गर्म पानी में फटकरी या पथरी नमक डालकर पाँव पर बैठ जाएं। फटकरी और पथरी नमक सोजिश को कम करने में बहुत फ़ायदेमंद है। इसलिए जब आप नीम गर्म पानी में पाँव रखकर बैठते हैं तो ये पट्ठों, टखनों और असाब की अकड़न को भी दूर करता है और दर्द में आराम देता है। गर्म तेल से मालिश करने से पट्ठों में दौरान खून बेहतर होता है और गर्मी मिलती है। ये बंद रगों को खोलने और टखनों की मालिश करने से आपको जल्द ही दर्द से निजात मिल सकती है। सुबह की तेज़ वाक का कोई मतबादल नहीं। सुबह की वर्जिश पूरा दिन मिस्बत असरार मरतब करती है। इसलिए सुबह वाक करें और तेज़ कदमों से कम से कम 30 से 40 मिनट तक वाक करें, क्योंकि इससे दिमाग का एक हिस्सा हिप्पोकैम्पस बहुत सरगर्म होता है। ये गोशा याददाश्त और सीखने के अमल में अपना अहम किरदार अदा करता है। और अपने कमरे में ऐसा निज़ाम रखें कि सुबह होते ही रोशनी आप तक पहुँचे और ताज़ा हवा भी कमरे में दाखिल होती रहे। ठंडे पानी से गुस्ल पानी दिमाग के बाज़ हिस्सों को जगाकर बेदारी को मुमकिन बनाता है और यूं थकावट और गनूदगी कम हो जाती है, क्योंकि इससे जिस्म का मेटाबॉलिज्म का निज़ाम बढ़ जाता है। इसके अलावा ठंडा पानी बदन के असाबी निज़ाम को मुतहर्रिक करता है, जिसका असर दिन भर रहता है। लेकिन ठंडे पानी का ये अमल सर्दियों में हरगिज़ ना करें, क्योंकि इससे आपकी सेहत पर मनफी असरात भी बढ़ सकते हैं। पानी पीने का अमल ज़्यादा से ज़्यादा यकीनी बनाएं। पानी की कमी दिमाग को शदीद मुतासिर करती है, जबकि मुनासिब मिकदार में पानी ना पीने से दिमागी अर्तकाज़ और जिस्मानी फुर्ती कम हो जाती है। इसलिए पानी का इस्तेमाल भरपूर करें। सेहत से भरपूर नाश्ता दिन का सबसे अहम खाना है, जिसकी अहमियत हर रोज़ दिन भर के काम करने से लगाई जा सकती है। सुबह नीम गर्म पानी पीने से मोटापा जड़ से ख़त्म हो जाता है। सुबह को लंबे लंबे सांस लेने से कभी दमा नहीं होता। सुबह को नारियल खाने से दिमाग मजबूत होता है। सुबह दही खाने से यादाश्त अच्छी होती है। सुबह को ज़ुबान पर लहसुन लगाने से ज़ुबान पर छाले नहीं निकलते। सुबह के वक्त सरसों के तेल को चखने से कभी गुर्दे ख़राब नहीं होते। सुबह को नाश्ते में 2 उबले अंडे खाने से बंदा हर बीमारी से दूर रहता है। इन पाँव की तली को कुछ देर मसलने से कुछ ही देर में आपका दिमाग फ्रेश हो जाएगा। जो अफराद सोने से कबल तेल लगाकर सोते हैं, ऐसे लोग ज़हीन होते हैं। जिस घर में फल ज़्यादा खाया जाता हो, ऐसे घर में बीमारी नहीं आती। नहाने से कबल नमक चख लेने से खारिश का मसला नहीं होता। गुड्स पर शहद डालकर खाने से दिमाग को ताकत मिलती है। ठंडी चीज़ें खाने से दिमागी सलाहियत तबाह हो जाती है। निहार पेट सलाद का इस्तेमाल करने से उम्र में इजाफे का सबब बनता है। सुबह को चुकंदर खाने से कब्ज़ नहीं होती। चने की दाल में सौंफ मिलाकर खा लिया करो, हमेशा जवान रहोगे। सूरत क्रैश पड़ने के चंद फ़ायदे ये हैं कि अगर खाने के बाद सूरत क्रैश पड़ लें तो आपका पेट अंदर चला जाएगा। इंसान वक़्त से पहले बूढ़ा नहीं होता, हमेशा कम उम्र नज़र आती है। रोज़ाना सूरत क्रैश पड़ने से पेट में गैस नहीं होती और खाना जहर नहीं बनता। कच्ची अदरक खाने के बाद खाओ और सोने से पहले सौंफ का दाना खाकर सो जाओ। शाम के वक़्त शहद चाटा करो, हाजमा अच्छा रहेगा। अगर आप चाहते हैं कि सर में खुश्की ना हो और कभी जुए ना हो, तो चंबेली का तेल लगाओ। अंधेरे में सोने से जवानी हमेशा बरकरार रहती है। जुम्मे के दिन आंखों में सुरमा डालने से नज़र तेज़ होती है। घर से निकलते वक़्त बिस्मिल्लाह पढ़ लिया करो, इससे आपके रिज़्क में तंगी नहीं होगी। जो अफराद सोने से कबल तेल लगाकर सोते हैं, ऐसे लोग ज़हीन होते हैं। घर में मिट्टी के बर्तन हो तो खुशियाँ आती हैं। हाजमा ठीक रखना चाहते हैं तो लीमू का छिलका चबा लिया करो। जो इंसान रोज़ाना 5 घूंट नीम गर्म पानी के पीने की आदत बना ले तो गंजापन, बुढ़ापा और बीमारी जल्दी नहीं आएगी। दूध में हल्दी मिलाकर पीने से कैंसर का खतरा कम हो जाता है। माल्टे के छिलके को चेहरे पर रगड़ लेने से चेहरे की झुर्रियाँ ख़त्म हो जाती हैं। अगर आपके दांत में दर्द हो तो अदरक का छोटा सा टुकड़ा दांत के नीचे रखने से दांत का दर्द गायब हो जाएगा।
پالک میں بکری کی چربی ملا کر کھانے سے بدن میں کمزوری زندگی بھر محسوس نہیں ہوگی۔ مچھلی کا تیل انگوٹھے پر لگا لیا کرو، آپ کے گھٹنے مضبوط ہو جائیں گے۔ گھر کے اندر نیم کا درخت ہو تو آپ کے رزق میں اضافہ ہوگا۔ بالوں میں کنگھی یا برش کرنے سے سر کی جلد میں خون کی روانی تیز ہو جائے گی۔ جو لوگ بہت کم کنگھی کرتے ہیں، ایسے لوگوں کے بال زیادہ جھڑتے ہیں۔ آپریشن وغیرہ کے زخم کے نشانات کو دور کرنے کے لیے ایلو ویرا کے گودے میں تھوڑا سا زیتون کا تیل ڈال کر گرم کر کے روزانہ لگاؤ۔ خواب میں کالی بلی کا نظر آنا آفت کی نشانی ہے۔ خواب میں پانی دیکھنا صحت اچھی ہوتی ہے۔ جن لوگوں کو خون کی کمی کا مسئلہ ہو وہ بینگن کا استعمال کریں۔ پودینے کی چٹنی بنا کر کھانے سے بدلتے موسم کا اثر نہیں پڑتا۔ دودھ میں سونف شامل کر کے پینے سے کمر کے درد سے نجات مل جاتی ہے۔ ننگے سر کھانا کھانے سے بے برکتی پیدا ہوتی ہے۔ زیادہ کڑوی چیزیں کھانے سے چہرے کا رنگ کالا ہونے لگتا ہے۔ گوشت کھا کر اوپر سے دودھ لازمی پی لیا کریں، ورنہ دانتوں میں کیڑا لگ جائے گا۔ چاول زیادہ کھانے سے پرہیز کیا کرو، ورنہ جگر خون بنانا چھوڑ دے گا۔ سر میں کڑوا تیل لگانے سے جوئیں نہیں آتی۔ پانی پی کر کچھ دیر چل لیا کرو، کبھی گھٹنوں کے درد اور تکلیف نہیں ہوگی۔ امراض معدہ میں اس وقت بڑی مرض معدے کی گیس اور تبخیر ہے۔ لونگ کا پاؤڈر چٹکی بھر پانی کے ہمراہ کھانے کے بعد ضرور استعمال کریں۔ اگر چٹکی بھر لونگ کے ساتھ عرق سونف 1 کپ اوپر سے پی لیں تو سونے پر سہاگے کا کام کر دیتا ہے۔ اپنے پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک کرو، مومن بن جاؤ گے۔ 4 چیزیں بدن میں قوت پیدا کرتی ہیں: گوشت کھانا، خوشبو سونگھنا، کثرت سے غسل کرنا اور سوتی کپڑے پہننا۔ دوپہر اور رات کے کھانے سے 1 گھنٹہ پہلے 21 ثابت کالی مرچوں کا قہوہ بنا کر پئیں۔ قہوہ بنانے کا طریقہ: 21 کالی مرچوں کو 2 کپ پانی میں ابال لیں۔ جب پانی 1 کپ رہ جائے تو چھان کر پی لیں۔ اس قہوے کو پینے سے گردے خراب نہیں ہوتے، گھٹنے ہمیشہ تندرست رہتے ہیں، ریڑھ کی ہڈی مضبوط رہتی ہے اور دماغ کمزور نہیں ہوتا۔ پیٹ کی بڑھتی ہوئی چربی ہارٹ اٹیک کے خطرے کو بڑھا دیتی ہے۔ اگر آپ کو پیٹ کی کوئی بھی بیماری ہے تو گھر کے اندر مسور کی دال کا استعمال زیادہ کریں۔ روزانہ 7-8 گلاس پانی پینے سے جلد کی بیماریاں نہیں ہوتی۔ ہر 15 دن بعد انڈے کی سفیدی سے اپنے پاؤں کا مساج کریں، آپ کے پاؤں دیدہ ذیب ہو جائیں گے۔ روزانہ صبح لہسن کی 2 جوئیں، 1 چائے کے چمچ اور شہد کھانے سے بلڈ پریشر نارمل رہے گا۔ اخروٹ ہونٹوں کے لیے بہت ہی مفید ہے۔ اچھے نتائج کے لیے اخروٹ کو دہی یا سلاد پر ڈال کر بھی کھایا جا سکتا ہے۔ نزلہ، کھانسی اور بخار کا ایک ہی علاج: خشک کھانسی۔ ایک پین میں 1 کپ پانی لیں اور 5 دانے منقہ اور دار چینی کا 1 ٹکڑا ڈال کر 5 منٹ ہلکی آنچ پر پکائیں۔ چھوٹے بچے کو 1 چمچ اور 10 سال سے بڑے بچے اور بڑوں کے لیے آدھا کپ دن میں 2 مرتبہ استعمال کریں۔ اس سے خشک کھانسی ختم ہو جائے گی۔ نزلہ، زکام اور کھانسی: پین میں 1 کپ پانی میں 2 عدد لونگ، چھوٹا ٹکڑا اور ادرک، 1 دار چینی کا ٹکڑا ڈال کر ہلکی آنچ پر 5 منٹ پکائیں اور چھان کر شہد ڈال کر گرم پی لیں۔ انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا۔ بخار کے لیے آدھی چمچ کلونجی میں چند قطرے لیموں ڈال کر استعمال کریں، بخار غائب ہو جائے گا۔ بدن پر تیل کی مالش کر لیا کریں، گیس کی بیماری ختم ہو جائے گی۔ اکثر خواتین کو کمر کا درد رہتا ہے، اگر وہ سوجی کے حلوے کے اندر چاروں بوندیں اور دیسی گھی ڈال کر کھا لیں تو حیرت انگیز طور پر کمر کا درد 3 دن میں غائب ہو جائے گا۔ ادرک اور لیموں کا رس پیو، وزن کم ہو جائے گا۔ ننگے پاؤں زیادہ رہنے سے تلوؤں میں سختی آ جاتی ہے۔ کپڑوں سے پان کا داغ نکالنے کے لیے کپڑوں کو دودھ میں ڈبو کر دھو ڈالیں۔ نمکین پانی سر میں جوئیں ختم کرتا ہے۔ رات کے وقت جلدی سو جانا
اور صبح کے وقت جلدی اٹھ جانا سعادت کی پہلی علامت ہے۔ جن کے پاؤں ٹھنڈے گرم موسم میں سرد رہتے ہیں تو اس کی اصل وجہ بلڈ پریشر کم ہونا ہے۔ پیشاب کے انفیکشن میں فالسے کا جوس پی لو۔ اونٹ کی گردن والا گوشت کھانے سے آپ کو بیماریاں نہیں لگیں گی۔ جن افراد کا پیٹ صاف نہیں رہتا وہ دودھ کے ساتھ سونڈ کا استعمال کریں۔ ادرک کا چھلکا چہرے پر مسل دیا جائے تو چہرے کی پرانی جھریاں غائب ہو جاتی ہیں۔ دانتوں کا کھٹا پن دور کرنا ہے تو میٹھے بادام کھاؤ۔ تل استعمال کرو، بال گرنا رک جائیں گے۔ کھٹے انار کے رس کے اندر روئی بھگو کر چہرے کا مساج کرو، چہرہ کھلا نظر آئے گا۔ لونگ چبانے سے بدن کی سوجن کم ہو جاتی ہے۔ چینی زیادہ کھانے سے مردانہ کمزوری ہو جاتی ہے۔ جن کو شوگر کا مرض ہو جائے وہ کریلے زیادہ سے زیادہ کھائیں۔ شوگر کے مریضوں کے لیے کریلے کا استعمال نہایت ہی مفید ہے۔ آنکھوں سے پانی نکلنے لگے تو ٹھنڈے پانی کی گولیاں کریں اور عرق گلاب کا استعمال کریں۔ لسی کے استعمال سے معدہ تندرست رہتا ہے۔ جن کو قبض کا مسئلہ ہو وہ سوکھی روٹی سے پرہیز کریں اور زیادہ سے زیادہ دال کا استعمال کریں۔ نہار پیٹ پانی پینے سے آپ کا معدہ ہمیشہ صاف رہے گا۔ اگر شوگر سے بچنا ہے تو کولڈ ڈرنکس کا استعمال کم کر دو۔ دہی کا استعمال آنتوں کے انفیکشن سے بچاتا ہے۔ آدھے سر کا درد ہو تو انگور کا رس استعمال کرو۔ کھانا کھانے کے بعد پانی پینے والے لوگوں کا رنگ سانولا ہو جاتا ہے۔ صبح کو دہی کھانا یادداشت کو بہتر کرتا ہے۔ رات کو چہرے پر مکھن کا لیپ کرنے سے چہرے کی جلد نکھرتی ہے۔ گرم پانی پینے سے بواسیر اور قبض نہیں ہوگی۔ ملٹھی دودھ کے ساتھ کھا لی جائے تو مردانہ طاقت میں اضافہ ہوگا۔ تھکاوٹ ہونے لگے تو کچا دودھ پینے سے بدن میں دوبارہ چستی آ جائے گی۔ ٹھنڈا پانی پی کر سونے سے احتلام نہیں ہوتا۔ دیسی مرغی کا گوشت کھانے سے ریڑھ کی ہڈی کمزور نہیں ہوگی۔ ادرک والا پانی رات کو پینے سے زندگی بھر خون گاڑھا نہیں ہوگا۔ جو لوگ قہوے کا استعمال کرتے ہیں وہ دماغ کے تیز ہوتے ہیں۔ ہری مرچ کی چٹنی بنا کر کھاؤ، چہرے کی جھریاں ختم ہو جائیں گی۔ سیب اگر بھرے پیٹ کھایا جائے تو یہ آپ کو قبض کی بیماری میں مبتلا کر سکتا ہے۔ روزانہ نہار منہ کشمش کھانے سے کوئی بیماری جلد نہیں گھیر سکتی۔ سفید چنے شوگر کم کرنے میں مفید ہیں۔ دودھ میں ہڈیاں مضبوط ترین ہو جائیں گی۔ تیلی حرام ہے کیونکہ یہ جمع ہوا خون ہوتا ہے اور خون حرام ہے۔ حرام مغز بھی حرام ہے جو پشت کی ریڑھ کی ہڈی میں ہوتا ہے۔ کھانسی نہ رک رہی ہو تو کلونجی والے پانی کا گھونٹ بھر لو، کھانسی فوراً رک جائے گی۔ ہری مرچ کھانے میں ضرور کھاؤ، یہ سانس کی تکلیف کی بیماری سے بچائے گی اور ہمارے بدن میں خون جمنے نہیں دے گی۔ نیلے رنگ کے کپڑے پہننے سے رنگ خوبصورت ہو جاتا ہے۔ کچا دودھ پینے سے معدے کو طاقت ملتی ہے۔ نہار منہ انگور کے چند دانے کھانے سے دماغ تیز ہوتا ہے۔ نکسیر کا خون بند کرنے کے لیے ہرے دھنیے کا پانی نکال کر سونگھیں۔ پیشاب کی جلن دور کرنے کے لیے زیادہ پانی استعمال کریں۔ دہی زیادہ کھاؤ، جھریاں کم ہوں گی۔ زیادہ ٹھنڈا پانی معدے کو بڑی آنت کو نقصان پہنچا کر کینسر کی بیماری کا سبب بنتا ہے۔ جو بچے زیادہ روتے ہیں ان کے سر میں زیتون کے تیل سے مالش کریں۔ جو خواتین کھڑے ہو کر کام کرنے کی عادی ہوں وہ جلد بوڑھی ہو جاتی ہیں۔ زیادہ غصہ آنے لگے تو کچھ پڑھنا شروع کر دو۔ سیب کا استعمال نظر کو تیز کرنے میں مفید ہے۔ آلو بخارا خون کی کمی کو جلدی ختم کر دیتا ہے۔ بھنڈی کی سبزی کھانے سے شوگر کی مقدار نہیں بڑھتی۔ بیر کھانے سے سانس پھولنے کی بیماری دور ہوتی ہے۔ کالی مرچ کا استعمال پیٹ کے کیڑوں کو ختم کرتا ہے۔ گرم گرم روٹی کھانے سے بچو، عقل کمزور ہوتی ہے۔ جن کو نظر کی کمزوری ہو وہ روزانہ چلتے پھرتے یا بصیرو پڑھ لیا کریں، کمزوری دور ہو جائے گی۔ روزانہ یوگا کرنے سے بیماریوں سے بچے رہ سکتے ہیں۔
आंखों का रंग पीला पड़ जाना बीमारी आने की निशानी है। जौ का पानी पियो, कुव्वत मदाफ़त बढ़ाता है। आंखों के गिर्द हल्के पड़ना जल्द उम्र ढलने की निशानी है। सर में दाने निकल आना दिमागी कमजोरी की निशानी है। घर में मकड़ी के जाले बनाना शुरू कर दे तो घर में असीब और जिन्नात आने की अलामत है। मनफी सोच रखने से उम्र जल्दी ढल जाती है। अगर बदन में सूजन का मसला हो तो लौकी का सालन खाओ, कभी मुंह भरकर मत खाओ, इससे मैदे की जिम्मेदारी बढ़ जाती है। अगर मैदे की कमजोरी का मसला हो तो साबूदाना बनाकर खा लिया करो। जिस घर में बतख मौजूद हो उस घर में लड़ाई बहुत कम होती है। पाँव पर सूजन होने लगे तो गुर्दों में पथरी होने की अलामत है। जिन मर्दों के सर के पीछे से बाल जल्दी गिरने लगे तो उनकी बनाई जल्दी कमज़ोर हो जाती है। ज़्यादा मीठा खाने से आपके पसीने की बदबू में इजाफा होगा। जो औरत कमर के बल सोने की आदी हो उसका दिमाग कमज़ोर हो जाता है। लीमू के छिलकों का सफ़ूफ दूध में मिलाकर पी लें, झुर्रियों से निजात मिलेगी। खीरा ज़्यादा खाने से गुर्दों के दर्द से निजात मिलेगी। जो बच्चे ज़्यादा रोते हैं उनके सर की जैतून से मालिश करो, बच्चे रोएंगे नहीं। जो औरत रोज़ाना इमली आलू बुखारे का शरबत पीती है उसका रंग कभी काला नहीं होगा। हसद, बुग़्ज़ और रंजो-ग़म बदन को गला देते हैं। खाने के दरमियान कम से कम 5 से 6 घंटों का वक्फा होना चाहिए। किसी भी बीमारी के बाद ग़ज़ा हमेशा कम खानी चाहिए। दूध जलेबी खाने से जिस्म को ताकत मिलती है, जिस्म का दर्द दूर हो जाता है। निहार मुँह दही खाने से यादाश्त बढ़ती है और पानी कम पीने वाले इंसान के गुर्दे जल्दी ख़राब होते हैं। लाल ज़ीरा दूध के साथ खाओ, इससे ज़ख्म जल्दी भरते हैं। हाथों में पिलाहट का ज़ाहिर होना जिस्म में आयरन की कमी को वाज़ेह करता है। गन्ने का रस पीने से हिचकी बंद हो जाती है। मूली का रस पीने से पित्ते की पथरी बनना बंद हो जाती है। खाना खाने के बाद पानी पीना बदन को मोटा करता है। हल्दी भूनकर इसके ऊपर शहद लगाकर चाटने से ज़ुकाम ख़त्म हो जाता है। अनार खाने से रंग सुर्ख होता है। जिस घर में खुश इखलाक औरत रहती हो वहाँ गुर्बत दरवाज़ा नहीं खटखटाती। हफ्ते में एक बार बदन पर तेल की मालिश ज़रूर करो, इससे बदन में चुस्ती आएगी। गर्म पानी से नहाओगे तो बाल कमज़ोर होंगे। ऊँट का गोश्त खाने से उम्र बढ़ती है। जो रोज़ाना सुबह के वक़्त 1 टमाटर खाता है इसके बाल कभी सफ़ेद नहीं होंगे। बादाम की गिरी रोज़ाना निहार मुँह खाओ, आपका कोलेस्ट्रॉल अपने लेवल पर रहेगा। उबले हुए पानी के साथ दवा लेने से दवा जल्दी असर करती है। जिनका हाजमा ठीक ना रहता हो इनको रोज़ाना गन्ने का रस पिलाओ। इस बगौल का छिलका दूध में शामिल करके पीने से दिल को ताकत हासिल होती है। अगर अचानक पेट का दर्द शुरू हो जाए तो नीम गर्म पानी में काला नमक डालकर पी लिया करो, पेट के दर्द में फौरी आराम आ जाएगा। निहार मुँह मिट्टी के घड़े का पानी इस्तेमाल करने से दिमाग तेज होता है। रोज़ाना किशमिश खाने से खांसी नहीं होती। आँखों में धुंधलापन नज़र आने लगे तो निहार मुँह आँखों में सुरमा लगाएं। टमाटर काटें, इसमें चुटकी भर चीनी और थोड़ा सा शहद मिलाकर इससे चेहरे का मसाज करें, छाइयाँ और दाग गायब हो जाएंगे। गर्दन की पिछली जानब कुछ देर के लिए बर्फ़ के टुकड़े से मसाज करने से आपके दिमाग को सुकून पहुँचेगा। ज़्यादा दही के इस्तेमाल से इंसान का मैदा ख़राब नहीं होता। अगर आप अपने सर की जुएँ भगाना चाहते हैं और खुश्की दूर करना चाहते हैं तो रोज़ाना चमेली का तेल ज़रूर लगाएं। उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब लाज़मी किया करें। शुक्रिया।